बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 2 मई है और दिन है मंगल का, जब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया, जब से शहबाज शरीफ की हुकूमत ने इस हुक्म को मानने से इनकार किया, मैं तब से बार बार ये बात कर रहा था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत आग से खेल रही है। ये नामुमकिन बात है कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म को ना माने और अपना इक्तदार भी बचा ले। जूं जूं ये मामला बढ़ता रहा, मैं बार बार आपको ये बताता रहा कि सिर्फ शहबाज शरीफ नहीं, उनके वुज़रा, काबीना और बाद में पूरी पार्लियामेंट घर जाएगी, पूरी पार्लियामेंट के ऊपर तौहीन अदालत लगेगी। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहले वर्किंग डे के अंदर ही इस हवाले से तहलका खेज डेवलपमेंट सामने आ गई है। मैं बार बार ये कह रहा था कि इस टाइम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल बड़ा सोच समझ के कदम उठा रहे हैं। उनको इस बात का अंदाजा है कि पूरी हुकूमत उनके खिलाफ है, हुकूमत के तमाम इदारे उनके खिलाफ है, मीडिया इस्तेमाल किया जा रहा है, सोशल मीडिया इस्तेमाल किया जा रहा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल और उनके साथी जजेस के खिलाफ बाकायदा तौर पर कैंपेन चलाई जा रही है। मुझे कई लोग ये सवाल कर रहे थे कि जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल क्यों अभी तक शहबाज शरीफ की हुकूमत के खिलाफ एक्शन नहीं ले रहे, क्यों वो जो 3 रुकनी बेंच का फैसला था पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में, क्यों उसके ऊपर अमल दरामद नहीं करवाया जा रहा। मैं बार बार ये बात करता था कि ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अपनी इज्जत का है। मैं बार बार ये कहता था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने अपनी और अपने साथी जजेस की इज्जत बरकरार रखनी है तो इस मामले पर फैसला देना पड़ेगा, अमल दरामद करवाना पड़ेगा। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ईद उल फितर और लेबर डे की छुट्टियों के बाद पहला वर्किंग डे था। इस पहले वर्किंग डे पर ही तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गो के आज इस केस की समाअत नहीं थी, आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को महदूद करने की समाअत थी। केस की समाअत जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल था जो पार्लियामेंट ने मंजूर किया था, लेकिन उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक तहलका खेज डेवलपमेंट सामने आ गई जिसने शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी कर दी हैं। एक बात तय है कि अब सिर्फ शहबाज शरीफ नहीं, उनके करीबी वुज़रा नहीं, पूरी पार्लियामेंट घर जाएगी और उसके लिए तौहीन अदालत की कार्रवाई का बाकायदा तौर पर आगाज हो चुका है। कोई बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात है मेरे पास, मैं आपको बताता हूं। पहली बात तो यह है कि आज सुबह होते ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल बड़े कॉन्फिडेंट थे। मैंने आपसे कुछ देर पहले एक वीडियो की थी, उसमें आपको बताया था कि आज वो चीफ जस्टिस जो ईद उल फितर की छुट्टियों से पहले थोड़े घबराए हुए, सहमे हुए लग रहे थे, जाहिर है उनके ऊपर बहुत प्रेशर था, दबाव था, मीडिया उनके खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा था, हुकूमत इदारे उनके खिलाफ थे। लेकिन कल रात को जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपने साथी जजेस के एजाज में अशाइया दिया, उसने इस तमाम तर सूरत हाल को बदल दिया और इसीलिए आज सुबह होते ही पार्लियामेंट के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो गई है। इस टाइम पाकिस्तान का मीडिया मैनेज है, सिर्फ एक चैनल है बोल टीवी या ARY, वो आपको ऐसी खबर दिखाएगा कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने कार्रवाई शुरू कर दी। वो आपको शायद ऐसी खबर दिखाए कि पार्लियामेंट के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो गई। और बाकी तमाम तर मीडिया आपको सिर्फ ये दिखाएगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो 14 मई को इंतखाबात से पीछे हट गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऐसे रिमार्क्स को रंग दिया जाएगा जिसमें यह साबित हो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल भी अब 14 मई को इंतखाबात नहीं चाहते। तो मैं आपको जो डेवलपमेंट बताने जा रहा हूं वो शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए खतरे की घंटी बजा रही है। पूरी पार्लियामेंट घर जाएगी, पूरी पार्लियामेंट के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो चुकी है। आज जब इस केस की समाअत मुलतवी हुई, आज प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो मंजूर किया गया है पार्लियामेंट की जानिब से, उस केस की समाअत जब मुलतवी हुई तकरीबन दोपहर को 2 बजे, तो उसके फौरी बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार की जानिब से कौमी असम्बली के स्पीकर राजा परवेज अशरफ को एक खत लिखा गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वही रजिस्ट्रार जिनको हटाने के लिए काबीना ने जो है वो एक मंजूरी दी थी कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार को ओहदे से हटाया जाए, इशरत अली साहब को। उसी इशरत अली ने उसी पार्लियामेंट को, जिस पार्लियामेंट ने इशरत अली को हटाने की एक करारदाद मंजूर की थी, उसी इशरत अली ने स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ को खत लिखा और उस खत के जरिए पिछले 5 कौमी असम्बली के इजलासों की रिकॉर्डिंग मांग ली। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट कार्रवाई है जो सुप्रीम
کورٹ نے آغاز کی ہے، جس کا آغاز آج سے ہوا ہے۔ پچھلے 5 قومی اسمبلی میں جتنے اجلاس ہوئے جس میں سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف بات چیت کی گئی، جس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے خلاف بات چیت کی گئی، جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہ ماننے کی بات چیت کی گئی، جس میں چیف جسٹس کے اختیارات کو محدود کرنے کی بات چیت کی گئی، پچھلے 5 قومی اسمبلی کے اجلاسوں کی جو تفصیلات ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بذریعہ رجسٹرار تفصیلی ریکارڈنگ جو ہے وہ مانگ لی ہے۔ میں جو بار بار آپ کو بات کر رہا تھا نا کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کو اندازہ ہے کہ ان کا مقابلہ کس سے ہے، اس ٹائم حکومت، ادارے، میڈیا، ایک طاقتور مافیا چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے خلاف کھڑا ہے۔ اس وجہ سے وہ کوئی بھی ایسا فیصلہ بغیر سوچے سمجھے، بغیر ثبوتوں کو اکٹھا کیے نہیں دینا چاہتے جس کو بعد میں متنازع بنایا جا سکے۔ اسی وجہ سے یہ معاملہ اتنا لمبا چل رہا ہے۔ ظاہر ہے ایک اکیلا شخص ہے، اس کے ساتھ 2-3 ججز ہیں اور وہ مافیا کا مقابلہ کر رہا ہے، میڈیا کا مقابلہ کر رہا ہے، حکومت کا مقابلہ کر رہا ہے۔ اس وجہ سے وہ ہر وہ قدم اٹھانا چاہتا ہے جس کو وہ بعد میں پروف کر سکے، جس کے اوپر وہ ثابت قدم رہ سکے۔ اسی وجہ سے خبر یہ ہے کہ قومی اسمبلی کے جو پچھلے 5 اجلاسوں کی ریکارڈنگ منگوائی گئی ہے، وہ ریکارڈنگ سے جو ہے وہ تمام تر وہ پارلیمنٹیرین جنہوں نے ججز کے خلاف بات کی، وہ تمام اراکین اسمبلی جنہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہ ماننے کی بات کی، جنہوں نے فلور آف دا ہاؤس میں یہ بات کی کہ جناب ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہیں مانیں گے، ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر عمل نہیں کریں گے، الیکشن نہیں کروائیں گے۔ اور جو عید الفطر سے پہلے جو اجلاس ہوا جس میں باقاعدہ طور پر چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے خلاف نازیبہ زبان استعمال پارلیمنٹ کے اندر کی گئی، سپریم کورٹ کے دیگر ججز کے خلاف نازیبہ استعمال کی گئی زبان، اب ان کے خلاف کارروائی شروع ہونے جا رہی ہے۔ آج ان تقریباً پچھلے 5 اجلاسوں کا جو ڈیٹا منگوایا گیا ہے، جو ریکارڈنگ منگوائی گئی ہے، اس کو دیکھنے کے بعد، اس کو پرکھنے کے بعد اب اس کارروائی کا آغاز ہوگا اور شہباز شریف کی حکومت کے سمیت پوری پارلیمنٹ جو ہے، شہباز شریف کی کابینہ اور ان کی پوری پارلیمنٹ گھر جائے گی۔ یہ تو ناممکن بات تھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہ مان کر شہباز شریف صاحب بچ جائے۔ مجھے اندازہ ہے کہ کئی لوگ اس بات پر مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ ابھی تک کیوں ایکشن نہیں ہوا، ابھی تک کیوں اس معاملے پر جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ کوئی ایکشن نہیں لے سکی۔ تو آپ تمام لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ پاکستان میں جو طاقتور مافیا ہے وہ کس طریقے سے کام کرتا ہے۔ ایک اکیلے بندے کا اس طاقتور مافیا کا مقابلہ کرنا آسان نہیں ہے۔ عمران خان مقابلہ کر رہے ہیں، لیکن عمران خان کو جس قسم کی مشکلات درپیش آ رہی ہیں ہم سب اس بات کو جانتے ہیں۔ یعنی ایک سابق وزیر اعظم اپنے اوپر ہونے والے حملے کی ایف آئی آر نہیں درج کروا سکا اور اس کے اوپر تقریباً 150 سے زیادہ ایف آئی آر ہو گئی۔ یہ پاکستان کا نظام ہے، چیف جسٹس بھی اسی نظام کا حصہ ہے، چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھی جو 3-4 ججز ہیں وہ بھی اسی نظام کا حصہ ہے۔ اب وہ کام کرنا چاہتے ہیں جس سے شہباز شریف کی حکومت نکل نہ سکے، جس سے پوری کابینہ، پوری پارلیمنٹ نکل نہ سکے، اور اسی حوالے سے آج یہ سٹیپ لیا گیا ہے کہ قومی اسمبلی کے گزشتہ 5 اجلاسوں کی ریکارڈنگ منگوائی گئی ہے اور اب اس ریکارڈنگ کو دیکھنے کے بعد پوری پارلیمنٹ کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ جو ججز کے خلاف باتیں کی گئی اس پر بھی توہین عدالت لگے گی اور جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہیں مانا گیا اس پر بھی توہین عدالت لگے گی۔ یہ جو آن گوئنگ ویک ہے، یعنی آج 2 مئی ہے، منگل کا دن ہے، اگلے 3-4 دن شہباز شریف صاحب کو تو کم از کم نیند نہیں آئے گی۔ اقتدار جاتا کسی کو اچھا نہیں لگتا، البتہ شہباز شریف کی جو پارلیمنٹ ہے، جو پارلیمنٹیرینز ہیں، اراکین قومی اسمبلی ہیں، ان کو بھی نیند نہیں آئے گی۔ آج جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے رجسٹرار کی جانب سے قومی اسمبلی کے اجلاسوں کی جو ریکارڈنگ مانگی گئی ہے اس کے بعد میں آپ کو انشاءاللہ اس خبر پر بھی اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔